बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट में एक अहम केस की समाअत हुई है और ये एक पाकिस्तानी शहरी हैं, उनके मकान पर और उनके प्लाट पर कब्ज़ा माफिया ने कब्ज़ा किया हुआ था और वो कब्ज़ा माफिया कोई और नहीं था, ख़ुद पुलिस थी। ख़ुद पुलिस ने कब्ज़ा किया हुआ था और वहाँ पर चौकी बनाई हुई थी। उसके ख़िलाफ़ चीफ़ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की अदालत में समाअत हुई है और चीफ़ जस्टिस साहब ने जो पुलिस के साथ और LDA के साथ किया है, अगर इन लोगों में कोई भी शर्म व हया है तो कभी भी ये कब्ज़ा माफिया का साथ नहीं देंगे, कभी भी ये कब्ज़ा माफिया का आलाकार नहीं बनेंगे, कभी भी कब्ज़ा माफिया के इशारों पर ये काम नहीं करेंगे। पाकिस्तानी शहरी है सैयद अशरफ हुसैन, उनके प्लाट पर कब्ज़े का मामला था और अदालत ने पुलिस को 2 दिन का टाइम दिया है और अदालत ने ये कहा है कि रिपोर्ट भी सबमिट करवाएं और हमें चाबी अदालत में आके जमा करवाएं उसके प्लाट और उसके घर की। और अदालत ने कहा कोई माफ़ी नहीं मिलेगी। अदालत ने SSP जो थे, चीफ़ जस्टिस ने SP को जो है वो जो प्लाट की चाबी है उसका जो है हुक्म जारी किया है और अदालत ने कहा है कि वो अदालत में पेश की जाए। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि पुलिस ने मेरे प्लाट पर कब्ज़ा किया, कब्ज़ा करके पुलिस चौकी कायम कर दी और SP सदर हफीज़ुर्रहमान प्लाट का कब्ज़ा वापस नहीं करके दे रहा। LDA के डायरेक्टर राफ़े नज़ीर और अरशद डोगर ने मेरी फ़ाइल गायब कर दी है और वो मेरी फ़ाइल देने को तैयार नहीं है। अब आप देखें ये कैसे मिली भगत से ये सारा काम करते हैं और मिली भगत से ये आम शहरियों के हकूक़ पर डाका डालते हैं, उनका हक़ छीनते हैं और उनका हक़ छीन कर उनको तकलीफ़ देते हैं। ये ऐसे जो है वो भयानक चेहरे हैं हमारी सोसाइटी के कि इनको जब तक इनके ख़िलाफ़ कोई बड़ी कार्रवाई नहीं होगी ये हमेशा रियासत को नुकसान पहुंचाते रहेंगे, पाकिस्तानी शहरियों को नुकसान पहुंचाते रहेंगे। आप अंदाज़ा लगाएं, ये CCPO ग़ुलाम महमूद डोगर के अल्फाज हैं कि जब वो कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ पहले नाकाम इसलिए होते थे कि उनके अपने अफसरान उनके मुखबर थे। हम इधर से कब्ज़ा छुड़वाने के लिए निकलते थे, उधर उनको पहले इतला हो जाती थी और वो भाग जाते थे या वो छुप जाते थे और गिरफ़्तारियाँ नहीं होती थी, या वो वहाँ पर जो सियासी थे जैसे खोखर बरादरान है या इस तरह के लोग, तो ये क्या करते थे, ये लोगों को, कारकुनान को, अपने मुलाजमीन को इकट्ठा कर लेते थे वहाँ ड्रामा रचाने के लिए और वहाँ सिर्फ़ और सिर्फ हालात को ख़राब करने के लिए। तो उनका ये कहना है कि ऐसे मामलात में बताएं हम कैसे काम करें और फिर उसके बाद जब भी किसी कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ CCPO ने काम कार्रवाई करने गए, हम हमारी टीम के जो लोग हमारे साथ होते थे उनके फ़ोन, सेल फ़ोन हम रख लेते थे ऑफिस में ताकि वो आगे जो है वो मैसेज ना करें या आगे उन तक ख़बर ना पहुंचाएं कब्ज़ा माफिया या बदमाशों तक। इसलिए ये जो सारे का सारा मामला है इस पर जो है वो ये पुलिस का जो किरदार है ये तो बड़ा भयानक है। खैर, दौरान समाअत चीफ़ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि जाहिर लोग बैठे हुए हैं ओहदों पर, ना उनकी कोई काबिलियत है ना उनकी कोई तालीम है, तालीम है भी तो उस तालीम का कोई उनके ऊपर असर नहीं होता, उनकी शख्सियत में तालीम कहीं नज़र नहीं आती और वो जो है वो सिफारशी भर्ती होते हैं, रिश्वत देकर वो भर्ती होते हैं और वो ओहदों पर बैठे होते हैं और कौम को जलील करते हैं और कौम के साथ जो है वो फ्रॉड करते हैं और कौम के साथ वो धोखा दही करते हैं। ये कहना था जो चीफ़ जस्टिस कासिम खान साहब का। उन्होंने कहा कि LDA का बेड़ा गर्क किया हुआ है, LDA के जो मामलात हैं आप लोगों ने ख़राब किया हुए हैं, LDA के हवाले से आपने जो किया है वो इंतहाई गलत है क्योंकि LDA के मामलात अब तबाही की तरफ जा रहे हैं। लोगों के प्लाट हैं, लोगों के मसाइल हैं, लोगों के इश्यूज़ हैं, वो हल नहीं होते और लोग बड़ी तकलीफ़ में हैं और LDA वालों को कोई खौफ खुदा नहीं है। LDA को ये नहीं लगता कि उन्होंने भी जान देनी है, वो गरीबों के प्लाटों पर कैसे कब्ज़े करवा सकते हैं, कैसे उनकी फ़ाइलें गुम कर सकते हैं, कैसे उनको नुकसान पहुंचा सकते हैं, कैसे उनके मामलात ख़राब कर सकते हैं। अब साथ अदालत ने असिस्टेंट डायरेक्टर LDA जहांगीर पर सख्त इज़हार बरहमी किया और अदालत ने कहा, चीफ़ जस्टिस साहब ने कहा कि अब अकल आ गई है या तुम्हें जेल के अंदर कर दूं, क्योंकि आप लोगों को जब तक जो है वो धमकी ना लगाई जाए या जब तक आपके ख़िलाफ़ सख्त रिमार्क या सख्त ऑर्डर ना पास किए जाएं, आप तो काम करने को तैयार ही नहीं हैं, आप तो काम करना ही नहीं चाहते। जब आप काम नहीं करना चाहते तो फिर बताएं क्या ऑप्शन रह जाती है हमारे पास कि आपको जेल क्यों ना भेजें। चीफ़ जस्टिस साहब ने कहा कि आप लोग समझते हैं कि अदालत में खड़े होकर झूठ बोलेंगे, किसकी सिफारिश से आप लगे हो और तुम तो इस काबिल ही नहीं थे कि इस ओहदे पर आते और आप सिफारशी भर्ती हो। अब ये चीफ साहब को भी पता है कि किन की सिफारिशों से ये भर्ती हुए हैं, ये भर्तियाँ कोई इन 2 सालों में तो नहीं हुई।
جب ڈی جی ایل ڈی عہد چیمہ ہوگا تو آپ بتائیں اس ادارے کا کیا حال ہوگا؟ جب ایک ادارے کا سربراہ شریف خاندان کا ذاتی خادم ہوگا، غلام ہوگا اور وہ کمیشن ایجنٹ ہوگا، وہ ان کا گھر تو بھرتا ہی بھرتا ہے، وہ اپنا گھر بھی بھرے، اور جس کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کا کیس ہو اور جس کے خلاف منی لانڈرنگ کے کیس ہوں، جس نے اپنی اور اپنی پوری فیملی کے اکاؤنٹس بھر دیے، ان کے نام پر پلاٹس بھر دیے۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ 2 دن پہلے کہ کھوکھر برادران کا جو فرنٹ مین تھا، جو 17ویں گریڈ کا افسر تھا، اس کے خلاف جے آئی ٹی رپورٹ میں بھی آئی، اس کے خلاف نیب انکوائری کر رہا ہے، اینٹی کرپشن بھی کر رہا ہے، اس کے باوجود وہ 280 پلاٹس کو جو ہے وہ ایگزمپشن پر حاصل کر رہا ہے اور اس کا پروسیس چل رہا ہے، اور ایل ڈی اس کو دے رہا ہے۔ کیوں دے رہا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایل ڈی اے اور ان کا مکمکا ہو چکا ہے، یہ سارے مل کر کھاتے ہیں، مل کر اپنے معاملات کو دیکھتے ہیں، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم تو ریاست کی خدمت کر رہے ہیں، ہم تو قوم کی خدمت کر رہے ہیں، ہم تو قوم کے مسائل کو حل کر رہے ہیں۔ یہ ہرگز ایسا نہیں ہے، یہ صرف اور صرف یہ ملک دشمنی کر رہے ہیں، یہ ریاست کی دشمنی کر رہے ہیں، اور یہ ریاست کے ساتھ کھلواڑ کہہ رہے ہیں۔ اب یہ جو شہری ہے سید اشرف حسین، عدالت کے سامنے یہ رو پڑا اور عدالت کو بتایا کہ یہ جو میں نے پلاٹ لیا تھا، میری جو کل جمع پونجی تھی یا میری اگلی جو آنے والی میری اولاد ہے، میں ان کے لیے میں نے بڑی مشکل سے جمع پونجی اکٹھی کر کے ان کے لیے ایک چادر 4 دیواری اور ایک چھت کا بندوبست کیا تھا، اور مجھے یہ تھا کہ میں ان کو کوئی اچھا مستقبل دے پاؤں گا، میں ان کے لیے کوئی اچھی رہائش بنا پاؤں گا، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ انہوں نے میرے پلاٹ پر قبضہ کیا اور اس پر پولیس چوکی بنا دی۔ عدالت نے جو پولیس کی وہاں پر ترجمان کھڑے تھے، لاہور پولیس کی عدالت نے کہا کہ آپ کی اپنی ہم نے خبر سنی ہے کہ آپ کی اپنی چوکی آپ نے بیچ دی ہے، آپ نے وہ قبضہ مافیا کو پہلے بیچی ہے اور پھر قبضہ بھی خود دیا ہے، اور یہ ٹاؤن شپ کی بات ہے، کوئی دور کی بات نہیں ہے، یہ کوئی لاہور کے کسی بیکورڈ علاقے کی بات نہیں ہے، یہ جو ہے وہ کسی اور ضلع یا شہر کی بات نہیں ہے، یہ لاہور شہر کی بات ہے، جہاں پر آپ اپنی چوکی بیچ دیتے ہیں، جہاں پر آپ خود اس کو بیچتے ہیں اور اس کا قبضہ بھی دیتے ہیں۔ اور اب آپ اندازہ لگائیں کہ آپ نے غریب کے پلاٹ پر قبضہ کیا، آپ نے غریب کے پلاٹ پر قبضہ کر کے اس کو چوکی بنا دیا۔ پھر جو ایس پی ہیں صدر حفیظ الرحمان، عدالت نے ان کے حوالے سے ریمارکس دیے اور ان کو عدالت نے یہ کہا تھا کہ آپ اپنے سٹار اتار کر آنا، یا چابی لے کر آنا، یا جو ہے وہ قبضہ دلوا کر آنا، یا اپنے سٹار اتار کر لانا، میں آپ کو یہاں سے جیل بھجوا دوں گا اور میں معافی نہیں دوں گا، اور میں اس لیے معافی نہیں دوں گا کہ آپ لوگ معافی کے حقدار نہیں ہیں، آپ عام لوگوں کا خون چوستے ہیں، آپ عام لوگوں کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں، آپ عام لوگوں کے ساتھ زیادتیاں کرتے ہیں، اس لیے آپ لوگ کسی بھی طرح کی جو ہے وہ کسی بھی طرح کی رحم دلی کے اور کسی بھی طرح کے جو ہے وہ آپ جائز نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ کوئی اچھا برتاؤ کیا جائے، آپ صرف جو ہے وہ ڈنڈے کے آگے سیدھے ہیں اور ڈنڈے کے علاوہ آپ کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ چیف جسٹس قاسم خان صاحب نے تو فرما دیا ہے کہ 2 دن کے اندر اندر چابی عدالت میں جمع کروائیں، اور نہیں کروائیں گے تو جیل بھیجیں گے۔ دیکھتے ہیں کہ پولیس اب چابی، اب پولیس کی کیا مجال، چیف جسٹس صاحب نے فرما دیا ہے تو پولیس کرے گی، اور اللہ کرے کہ اسی وجہ سے اس غریب شہری کو اس کا قبضہ مل جائے۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔